हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम। क्या हाल चाल मेरे भाई लोग। तो आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ हज़रत अली का नाम हैदर क्यों रखा गया बाय अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब। ठीक है, बहुत अच्छे स्कॉलर ही है, मैंने इनकी पहले भी वीडियो पे रिएक्शन करा हुआ है। तो लेट्स सी पहले इस वीडियो को देखते हैं आखिर हैदर क्यों रखा गया, इनका नाम आखिर हैदर इनको क्यों कहा जाता है। तो लेट्स सी विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक इट आउट। अब हजरत अबू तालिब ने अपने बच्चे को सीने से लगाया, प्यार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं कि एक मर्तबा वहां से काबुल अहबार उठकर सामने आके खड़ा हुआ। वहां कुर्सी पर एक काबुल अहबार बैठा हुआ था, यानी यहूदी आलिम। वो उठकर सामने आके खड़ा हुआ। एक ईसाई आलिम पादरी आके खड़ा हो गया हजरत अबू तालिब के सामने। अबू तालिब कहाँ ले जा रहे हो? हजरत ने फरमाया मैं अपने घर ले जा रहा हूँ। कहने लगे तुम्हें नहीं पता कि मक्के में जब बच्चा कोई पैदा होता है तो ये जांचने के लिए कि हलाल रास्ते से आया है या हराम रास्ते से आया है, इसे यहीं इस पत्थर पर लिटा देते हैं। हजरत अबू तालिब ने कहने लगे इस पत्थर पर लिटा देते हैं। होता यह था कि मक्के में जब भी कोई बच्चा पैदा होता था तो उसे फौरन जितना जल्दी मुमकिन होता था वो पत्थर पर लिटा दिया जाता था। लाकर एक जगह थी वहां लिटा देते थे। एक अजदहा, और दूर हट जाते थे। एक अजदहा निकल कर बाहर आता था। वो अगर बच्चे को तकलीफ पहुंचाता था, तारीख है भाई ये मक्के की। अब मुझे नहीं पता हालात कितने खराब थे वहां कि वो सांप निकल कर बाहर आता था अजदहा, और वो बच्चे को अगर तकलीफ पहुंचाता था, अगर बच्चे को रुला देता था तो कहते थे ये हलाल रास्ते से नहीं आया। मिंबर का कुछ अदब है, मिंबर का कुछ अदब है जी। और अगर बच्चे को वो तकलीफ पहुंचाता था तो ये हलाल, और अगर वो देख कर चला जाता था, सूंघ कर चला जाता था और बच्चा तकलीफ नहीं उठाता था तो कहते थे ये हलाल रास्ते से आया है। कहने लगे अबू तालिब कहाँ ले जा रहे हो? अपने बच्चे को लेटाओ यहाँ। हजरत अबू तालिब को क्या इस तरह मेरे मौला अली को हजरत अबू तालिब ने उस पत्थर पर लिटा दिया। अबुल हसन भाई आप बोल नहीं रहे बहुत देर से। एक मर्तबा लिटा दिया उस पत्थर पर हजरत अबू तालिब ने अपने बच्चे को, तो पीछे हटे तो अजदहा निकल कर आया। अब मैं ये वाला जो बयान है ना, ये आपकी भरपूर तवज्जो चाहूंगा। वो अजदहा निकल कर आया, जैसे ही मौलाए कायनात पर उसने अपना फन फैलाया, मेरे मौला ने अपना एक हाथ उसके मुंह में दिया और उसके एक जानिब के कल्ले को पकड़ लिया, गाल को पकड़ लिया। दूसरा हाथ बुलंद करके उसकी दूसरी गाल को पकड़ लिया और दोनों गालों को पकड़ के चीर डाला। और कर रहे हैं आप गालों को पकड़कर। मैंने एक अपने बयान के इब्तिदा में कहा था कि इंसान की शख्सियत में 4 चीजें दखील हैं। उनमें से एक चीज है खानदानी असरात। अली उस इमाम को कहते हैं जिनके खानदान में शजाअत है। मेरे मौला ने दोनों कल्ले पकड़ के चीर डाला। अरबी जबान में सांप को कहते हैं हैया, और किसी चीज को 2 नीम में से फाड़ने को कहते हैं दर्रा। मैं कोई कागज निकालूं और उसे फाड़ डालूं तो इसको कहते हैं दर्रा। दर्रा, हैया दर्रा। जैसे मेरे मौला ने सांप को ऐसे फाड़ा, आवाज आई हैया दर्रा, हैदर हैया दर्रा, हैया दर्रा, हैया दर्रा। जब हजारों आवाजें बुलंद हुई ना हैया दर्रा, तो महसूस होने लगा हैदरा, हैदर नाम ही इस बुनियाद पर है कि हैया दर। बीच से कर रहे फाड़ने वाला मेरे मौला माशाअल्लाह। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। बहुत बढ़िया जी। बस मैं इस रिवायत पर अपने बयान को, आज के बयान को मुकम्मल कर दूंगा जी। मुझे अभी 1.25 घंटा हो गया पढ़ते हुए जी। तो एक मर्तबा जब आवाजें बुलंद हुई हैया दर्रा है दरा है दरा, इसने तो सांप को फाड़ दिया, इसने तो सांप फट गया, सांप चिर गया, सांप मर गया। तो हजरत अबू तालिब आगे बढ़े, अपने बच्चे को लबों पर प्यार करने लगे जी, रुखसारों पर बोसे लेने लगे। प्यार करते हुए आगे बढ़े तो फिर वो आगे बढ़कर सामने आके खड़े हो गए। हजरत ने फरमाया अब क्या मसला है? वही सारे अफराद जिन्होंने पहले रोका था फिर आके खड़े हो गए। हजरत ने फरमाया अब क्या मसला है? कहने लगे अबू तालिब तुम्हारे बच्चे ने कसौटी खत्म कर दी, पैमाना तोड़ दिया।
آج کے بعد ہم کیسے طے کریں گے, آئندہ کیسے طے کریں گے کون بچہ حلال رستے سے آیا ہے, کون حرام رستے سے آیا ہے. حضرت نبی مکرم چچا کے برابر میں کھڑے تھے, کہنے لگے چچا ان سے کہہ دو یہی بچہ کسوٹی ہے. That's it یار. یہ تھا حیدر کے پیچھے کا راز. آخر ان کا نام حیدر کیوں پڑا؟ عربی میں حیا کہتے ہیں نا, حیا درہ. حیا کہتے ہیں سانپ کو, درہ کہتے ہیں بیچ سے پکڑ کے پھاڑ دیتے ہیں نا, ایک پھاڑنا, اسے کہتے ہیں درہ, حیا درہ. تو اس پرکار سے وہاں پہ لوگ سب کہنے لگ گئے حیا درہ, تو ان کا نام حیدر پڑ گیا. تو حلال اور حرام دو طریقے ہوتے ہیں جاننے کے. جب کسی کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو پتھر پہ رکھتے ہیں پہلے اسے, دین سانپ آتا ہے, اور اگر اسے سونگھ کے چلا جائے تو وہ ہوتا ہے حلال, اینڈ اگر اسے تکلیف پہنچائے تو وہ بچہ ہوتا ہے حرام کے ذریعے سے آیا. یار بہت ہی الگ ہی ایک رواج تھی یار, پہلے کہنا پڑے گا. لیکن جو علی صاحب تھے, حیدر صاحب تھے, مولا علی علیہ السلام صاحب تھے, وہ تو پھاڑ کے آگے سیدھا, مطلب بیچ سے ہی پھاڑ دیا سب کو. اس کو کیا کہیں گے, وہی اس میں کہہ رہے تھے شہنشاہ حسین نقوی صاحب, ٹھیک ہے. اینڈ بہت اچھی ویڈیو تھی, ٹھیک ہے. مجھے اس کے بارے میں پہلے پتہ نہیں تھا, مجھے بس ایسے لگتا تھا کہ ان کا نام ایسے حیدر پڑ گیا کیونکہ وہ ایک طرح سے بہت ایک جسے کہتے ہیں نا کہ جاباز تھے, ہر چیز میں بہت اوپر تھے, لڑائی وغیرہ بہت اچھے سے کرتے تھے, کوئی جنگ ہارتے نہیں تھے, اس لیے ان کا نام حیدر پڑ گیا, بیکاز حیدر شیر کو کہتے ہیں. بٹ نہیں, اس کے پیچھے کا ایک ریزن تھا, ٹھیک ہے. سانپ کو پھاڑنے والا وہ ایک بچپن میں انہوں نے ایک کہہ سکتے ہیں ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک یہ ہر مطلب ابھی تو نہیں ہوتا, پہلے ہوتا تھا, ٹھیک ہے. پہلے ہوتا تھا یہ جو مطلب حلال اور حرام کی جو چیزیں ہوتی ہیں, تو کافی الگ ہی آئی یہ رواج. میں نے اس کے بارے میں کبھی نہیں سنا, یہ فرسٹ ٹائم آج میں نے سنا. اینڈ یا اٹس گڈ, لیکن وہاں پہ بھی مولا علی نے ایک الگ ہی کارنامہ کر دیا, سیدھا پھاڑ دیا پکڑ کے بیچ سے. سو یا دیٹس اٹ. اب مجھے سمجھ گیا ہے, ٹھیک ہے. تو آئی ہوپ تم کو میرا ویڈیو پسند آئے گا. پسند آئے تو پلیز لائک کرے, شیئر کرے, سبسکرائب کرے. اینڈ بہت جلدی ملتے ہیں کسی نیو ریئیکشن ویڈیو میں. اینڈ 13 رجب بہت جلدی آنے والا ہے, قریب ہے, تو میں ان سے ریلیٹڈ ویڈیو پہ ریئیکشن کرنا چاہتا ہوں, تو پلیز ان سے ریلیٹڈ ویڈیو تم سجیسٹ کرو. یہ ویڈیو بہت اچھی تھی, ٹھیک ہے. تو دیٹس اٹ, نیکسٹ ویڈیو ملتا ہے. پیس آؤٹ. عشق کا میں نے کیا حیدر سے اتنا ٹوٹ جانا, گھر بنانا, مسکرانا, کعبے کی مسکان سے ہے یہ دیواروں در زندہ باد, زندہ باد عشق حیدر, زندہ باد عشق حیدر, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد عشق حیدر, زندہ باد عشق حیدر, حیدر عشق حیدر, حیدر عشق حیدر, حیدر. آئی ہے تیرا رجب تم گھر سجا کر دیکھنا, گھر میں دسترخوان مولا کا بچھا کر دیکھنا, رزق بڑھا دے, گھر چمکا دے, روح مہکا دے, عشق حیدر میں جو سجا وہ